बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। रात गए बड़ी खबर के भारत का तेजस तैयारा जो कि अभी रिसेंटली नाज़रीन दुबई एयर शो के अंदर तबाह हुआ था, वही तेजस नाज़रीन आपको याद होगा, वही तेजस तैयारा पाकिस्तानी लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस करके पाकिस्तान के इलाके सादिकाबाद में दाखिल हुआ और पायलट और त्यारा किस तरह से पकड़े गए, ये तमाम तर डिटेल्स और इस वक्त क्या अपडेट्स आ रही हैं, ये तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान ने बांग्लादेश में भारत को नथ डाल दी है। वहां पे कुछ ताज़ा तरीन मामलात हुए हैं, इसकी तफसीलात भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, रात गए बड़ी अहम तरीन इस वक्त डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर इस वक्त गर्दिश कर रही है। ताहम नाज़रीन, सबसे पहले आपको ये बताता चलूँ कि ये खबर जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही है और फ्लाइट कंट्रोल जो फ्लाइट डाटा कंट्रोल है उसके जरिए कुछ चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं। नाज़रीन, वैसे तो भारत से कुछ भी बाइद नहीं है क्योंकि उनके जो पायलट्स हैं उनकी कैपेबिलिटीज़ के बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं कि उनकी कैपेबिलिटीज़ क्या हैं, वो कितने पानी में हैं, पूरी दुनिया को इस वक्त अंदाज़ा हो चुका है। अब खबर ये आ रही है नाज़रीन के भारतीय एक तेजस त्यारा जो है वो अब नहीं मालूम कि इस हवाले से जो उसका रडार सिस्टम जैम हुआ है या उसके क्या क्या चीज़ें जो हैं वो कंट्रोल की गई, जिसके बाद तेजस त्यारा जो है वो पाकिस्तान के इलाके सादिकाबाद में एयरबेस के ऊपर आकर जो है वो उतरा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान की जानिब से अभी तक इस तरह का कोई क्लेम नहीं किया गया, लेकिन भारतीय मीडिया की जानिब से कहा जा रहा है कि जब से ये त्यारा सादिकाबाद में उतरा है उसके बाद जो है उसके बाद से जो उसके साथ कोई किसी किस्म का राबता जो है वो नहीं हो पा रहा। लेकिन नाज़रीन, सवाल यहाँ पे ये भी पैदा होता है कि अगर ये त्यारा पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद क्रॉस करके तो सादिकाबाद तक आया तो इसको आने कैसे दिया गया? ये नाज़रीन ज़्यादातर यही चांसेस हैं कि इस खबर में सदाकत कम है और इसको शायद फैब्रिकेट करके व्यूज़ लेने के लिए एक सोशल मीडिया के ऊपर चीज़ डाली गई हो, क्योंकि पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से इस तरह से कोई भी खबर रिपोर्ट नहीं की गई है और ना ही इस तरह की कोई चीज़ आई। और अगर भारतीय त्यारा तेजस है या जो भी है वो पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करता तो जो पाकिस्तान एक क्वाड कॉप्टर को 1 इंच पाकिस्तान यानी 1 फरलांग का फासला पाकिस्तानी एरिया के अंदर दाखिल होते ही उसको तबाह बर्बाद कर देता है, तो भारत का तेजस जो है वो बच कैसे गया? अगर तो बात यहाँ तक होती तो हजम हो जाती जी कि त्यारा जो है वो फ़िज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करके गलती का एहसास होने पर वापस चला गया तो चीज़ समझ में आती थी। लेकिन जो कहा जा रहा है कि आके वो उतर गया और तब तक उसे कुछ नहीं कहा गया। तो ये चीज़ें नाज़रीन इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर मूव कर रही हैं और अभी तक इस हवाले से कोई भी तस्दीकी और मुसद्दक़ा ज़राए से खबर सामने नहीं आई। अलबत्ता सोशल मीडिया के ऊपर इस खबर को शेयर भी किया जा रहा है और इस हवाले से कुछ कमेंट्स हैं वो भी किए जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको ये भी अंदाज़ा होना चाहिए कि पाकिस्तान का जो बुज़दिल और इंतहाई मकार दुश्मन है उससे कुछ भी बाइद नहीं है। आपको याद होगा 1970 के अंदर 71 के अंदर इन्होंने गंगा जल जहाज़ जो है वो 2 कश्मीरी भाइयों के जरिए अगवा करवाया था जो कि भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ मुंसलिक थे और उसको पाकिस्तान में आके उतार दिया और फिर जो पाकिस्तान की फ़िज़ाई हुदूद बंद कर दी गई। फिर पाकिस्तान को मशरक़ी पाकिस्तान जाने के लिए एक लंबा रास्ता काट के जाना पड़ा था और बाद में अभी जो इंकशाफात हैं, चीज़ें डिस्क्लोज हुई तो पता चला कि वो भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के लिए काम करने वाले 2 कश्मीरी भाई थे जिनके जरिए ये त्यारा गंगा जल जो है वो अगवा करके पाकिस्तान के अंदर उतारा गया। तो इनसे किसी किस्म की भी कोई भी तवक्को की जा सकती है कि कोई भी रीज़न ये बना के पाकिस्तान के खिलाफ को फटा शुरू करें। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चलें कि इस वक्त पाकिस्तान न सिर्फ इंतहाई मजबूत है बल्कि पाकिस्तान इस तरह से दुश्मन को लपेट लपेट के थप्पड़ मार रहा है कि पूरी दुनिया में इसकी जग हसाई हो रही है। आज अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फ्लोरिडा के अंदर खड़े होकर एक बार फिर भारतीय एयरफोर्स का मुंह चिढ़ाया और उसने कहा जी कि पाकिस्तान ने भारत के 7 जंगी तैयारे तबाह किए, 8 जंगी तैयारे तबाह किए और हमने जो है वो जंग को बंद करवाया। और इसके साथ ही नाज़रीन, अभी कल जो है वो जल्दी पे तेल जो एक
امریکن میگزین ہے اس نے ڈال دیا. اس نے کہا کہ اس وقت طاقت کا توازن اور جو فارن پالیسی ہے اس کا جو ہے توازن وہ امریکہ کا بدل چکا ہے, اور اب اس کا مکمل طور پہ جھکاؤ پاکستان کی طرف ہے, اور پاکستان کی طرف بھی اس لیے کیونکہ پاکستان نے بھارت کو مارا اور بہت بری طرح سے مارا. اس کے بعد ناظرین بھارت جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو پے در پہ حملے ہیں, میرے خیال میں جب تک مودی نے خود اقرار نہیں کرنا کہ ہاں ہمارے 8 طیارے پاکستان نے تباہ کیے ہیں, تب تک ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ خاموش نہیں ہوں گے اور وہ اسی طرح سے اس کو ذلیل کرتے رہیں گے, خاص طور پہ اپنے اسٹین اوور کے اندر. تو یہ پاکستان کو ایک مفت میں آپ یوں کہہ لیجئے کہ ترجمان مل گیا ہوا ہے. اب دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ پتا چلے کہ اس وقت بنگلہ دیش کے اندر حالات کافی زیادہ کشیدہ ہو رہے ہیں. بنگلہ دیش میں ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آخر بھارت کو اپنے علاقے کے اندر بڑے پیمانے پہ جو جنگی طیارے ہیں اور 3 گیریزنز جو ہیں, ملٹری گیریزنز جو ہیں, ان کی ڈپلائمنٹ کیوں کرنی پڑی ہے, اور اتنے بڑے لیول کے اوپر اس کی موومنٹ کیوں وہاں پہ ہو رہی ہے سلیگوری کوریڈور کے ایریا کے اندر. تو عوام کو حقائق نہیں بتائے جا رہے. بھارت کے اس وقت ہوش اڑے ہوئے ہیں کہ پاکستان اور بنگلہ دیش چکن نیک کو توڑنے کی اس وقت مکمل طور پہ تیاری میں ہے, کیونکہ اس وقت ناظرین جو صورتحال ہے بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان وہ کافی زیادہ کشیدہ. اور آج جو انڈین انتہا پسند عوام ہے انہوں نے جو بنگلہ دیشی ڈپلومیٹ ہے ان کو مارا بھی ہے. جب انہوں نے مارا تو ڈیفینیٹلی دوسری طرف سے بھی ری ایکشن آئے گا. تو ایک بڑی غلط قسم کی پریکٹس انہوں نے شروع کر رکھی ہے. آپ جب ان کے علاقوں کے اندر گھسیں گے, وہاں پہ جا کے آپ جو ہے بدماشی کریں گے تو ڈیفینیٹلی جواب تو آپ کو بھی دیا جائے گا. اس وقت ناظرین خبریں 2 دن پہلے یہ بھی آ رہی تھی کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کے اعلیٰ افسران نے چکن نیک کا دورہ کیا ہے, اور اس دورے میں کچھ بڑے بڑے فیصلے لیے گئے ہیں, جس کے بعد بھارت کی جانب سے فوری طور پہ یہ ڈپلائمنٹ کی گئی ہے, جس میں 75 جنگی طیارے اور اس کے علاوہ انہوں نے جدید ترین ایکوپمنٹ جو ہے وہ بنگلہ دیش اور جو انڈیا کا بارڈر ہے وہاں پہ انہوں نے لگا دی ہے. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو چکن نیک کے دوسری جانب موجود 7 سسٹر ریاستیں, شمال مشرقی ریاستیں, انہوں نے بھی اس وقت کمر باندھ لی ہے کہ بھارت سے آزادی کس طرح سے حاصل کرنی ہے, کیونکہ اس وقت وہاں پہ شدید نفرت بھارت کی پالیسیوں کے خلاف پائی جا رہی ہے. خود ناظرین بھارت کے اندر آپ دیکھیں تو جس طرح کے حالات ہیں, ابھی نتیش کمار جو ان کا بہار کا وزیر اعلیٰ تھا, جس طرح سے اس نے مسلمان لڑکی کے ساتھ بدتمیزی کی, اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کوئی بھی ذی شعور آدمی کم از کم اس گورنمنٹ اور انڈیا کے ساتھ رہنا نہیں چاہے گا. تو جب ان کو موقع ملے گا تو وہ ڈیفینیٹلی ان کے چنگل سے آزاد ہوں گے. اب ناظرین بھارت کو تکلیف یہ ہے کہ جو بنگلہ دیش ہے وہ اب اپنی آزادانہ خود مختار پالیسی کے تحت پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بڑھا رہا ہے, اور اس حد تک بڑھا رہا ہے کہ اب ایک اہم ترین سیکیورٹی پیکٹ جو ہے وہ دونوں ممالک کے درمیان ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. DGISPR نے کچھ دن پہلے ناظرین آپ کو پتا ہے کہ بالکل واضح الفاظ میں بتایا تھا کہ بھارت وہ جو یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کر دے گا اور ہم خاموشی سے بیٹھیں گے تو ایسا نہیں ہوگا. DGISPR نے یہ بھی کہا تھا کہ اب کی بار ہم تمہیں مشرق سے ٹھوکنا شروع کریں گے اور مغرب تک آئیں گے. تو وہ مشرق سے جو ٹھوکنے کا معاملہ ہے وہ اب ان کو آہستہ آہستہ وہ اس بات کو سیریس لے گئے اور اس طرف بڑے پیمانے پہ ڈپلائمنٹ شروع ہو گئی ہے. ادھر چائنا جو ہے اس نے دباؤ بڑھانا شروع کر دیا ہے, ادھر پاکستان جو ہے یہ دباؤ بڑھا رہا ہے. تو آنے والے دنوں کے اندر ناظرین بھارت جو اکھنڈ بھارت اور بہت لمبے لمبے دعوے کر رہا تھا, اب ناظرین اس کو ایک تاریخ ساز سبق سکھایا جائے گا. تمام کے تمام اس وقت چیزیں مکمل ریڈی ہیں, اور بھارت جو ہے بس ایک ذرا سی غلطی کرے گا اور وہ پھر اس کو آپریشن سندور جیسا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.